आप सब पर सलामती हो। अबुल हसन अली निदवी का लिखा हुआ है। उसने देखा जो मुझे आलम हैरानी में, गिर पड़ा हाथ से आई ना परेशानी में। आ गए हो तो बराबर ही में खैमा कर लो, मैं तो रहता हूं इसी बेसर सामानी में। इस कदर गौर से मत देख भंवर की जानिब, तू भी चकरा के न गिर जाए कहीं पानी में। कभी देखा ही नहीं उसने परीशा मुझको, मैं के रहता हूं सदा अपनी निगहबानी में। वो मेरा दोस्त था, दुश्मन तो नहीं था फैसल, मैंने हर बात बता दी उसे नादानी में। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे दोस्ती जो है वो कला कमा करने के दर पे है। दोस्तों को ही बतौर हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है। दोस्तों को ही हथियार के तौर पे इस्तेमाल करके पाबंदे सलासिल करने की कोशिश की जा रही है, और ये हर बार किस हद तक कारगर साबित होगा ये तो वक्त बताएगा। लेकिन इससे पहले वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए पेमरा ऑर्डिनेंस 2002 के बाद पेमरा कानून में तरामीम के हवाले से बात की है। अब ये तरामीम किन वजूहात की बुनियाद पे हो रही हैं ये आपको चल के बताना है कि बुनियादी तौर के ऊपर काउंटर अटैक किस तरीके से किया जाना है। पेमरा बिल की तैयारी पर वज़ीर आज़म काबीना और तमाम स्टेक होल्डर्स को वज़ीर इत्तलात में मुबारकबाद पेश की है। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन को पेमरा कानून में शामिल किया जा रहा है। ये वज़ीर इत्तलात कह रही हैं। वो कहती हैं कि मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन की जद में पाकिस्तान के शहरी भी आते हैं। पेमरा कानून की तैयारी के लिए अप्रैल 2022 में हमने काम शुरू कर दिया था, और ये जो काम किया गया है ये किस तनाजुर में किया गया। वो कहती हैं कि ज्वाइंट एक्शन कमेटी में मीडिया मालिकान भी थे, ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन भी थी, PFUJ भी थी, CPNE भी शामिल थी, और एक साल तक इस कानून पर तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत का सिलसिला जारी रहा। लोगों की गुजारिशात हमने सुनी है, और गुजारिशात को सुनने के बाद हतमी तौर के ऊपर हमने एक कानून को मुरतब किया। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ साहब ने इस बिल की तैयारी में अहम किरदार अदा किया, और पेमरा के 9 सेक्शंस में तरमीम कर दी गई है, जबकि इसमें 5 नए सेक्शंस भी शामिल किए गए। अब मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन को लेके पिछले 4 साल में जो वजीर आजम थे उन्हें मीडिया प्रेडेटर कहा जाता था। सहाफियों को अगवा किया जाता था, उनके चलते प्रोग्राम बंद कर दिए जाते थे, जबाबंदी करवाई जाती थी, कहीं और पे नौकरी नहीं दिलवाई जाती थी। बहुत बड़े बड़े नाम उसमें शामिल हैं। तो वज़ीर इत्तलात ये कहती हैं कि पिछले दौर में मीडिया पे दबाव डाला गया। ये पिछले दौर की बात की है, अभी के दौर की बात नहीं हो रही। अथॉरिटी के अंदर खवातीन की शमूलियत को भी लाजमी करार दिया गया, और जो मुलाजमीन काउंसिल ऑफ कंप्लेंट है वहां पे शिकायत दर्ज करवाई जा सकेंगी। पेमरा के फैसलों के खिलाफ मुतल्लिका सूबा जहां से वो वीडियो अपलोड हुई हो या जहां से वो खबर शाया हुई हो, वहां पे हाई कोर्ट में अपील भी की जा सकती है। और फेक न्यूज का मामला पूरी दुनिया का मसला है। मीडिया का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने वजारत के साथ मिलकर ये कानून बनाया है। ये वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा का कहना है। उन्होंने ये भी कहा है कि पिछले दौर में PMDA बन रही थी, पार्लियामेंट के बाहर उसके खिलाफ धरना दिया गया और इस काले कानून को पास नहीं होने दिया गया था। अच्छा, वो इसको काला कानून भी मानते हैं, और वो ये भी कहते हैं कि इसमें जो बेहतरी लेके आए हैं वो हम लोग लेके आए हैं। इसमें जो जबाबंदी होती है, जो दबाव का सामना करना पड़ता है, या मुख्तलिफ तरीकों से हीले बहानों से किसी एक को दबाने की कोशिश की जाती है, ये कानून उसमें सहूलतकार साबित होगा। फेक न्यूज की डेफिनेशन को पेमरा में शामिल कर दिया गया। डिस इंफॉर्मेशन की जो तशरीह है उसमें भी तरमीम के जरिए बिल में शामिल कर दी गई है। डिस इंफॉर्मेशन से मुराद वो खबर है जो काबिल तस्दीक ना हो, गुमराह कुन, मन घड़त, साजबाज से तैयार करदा या फिर जाली हो। ऐसी खबर डिस इंफॉर्मेशन कहलाएगी जो किसी की जाती, सियासी या माली मफाद की खातिर, या फिर किसी एक शख्सियत को या किसी एक तबके को हिरासा करने के लिए दी गई हो। मुतल्लिका शख्स का मौकिफ लिए बगैर दी गई खबर डिस इंफॉर्मेशन की तारीफ में शामिल होगी। अब पाकिस्तान के अंदर कितनी ऐसी खबरें हैं जो मुतल्लिका शख्स का मौकिफ लिए बगैर शाया की जाती है। मुतासरा शख्स का मौकिफ भी उसी नुमाया अंदाज में नशर होगा या कवरेज दी जाएगी जिस तौर पे उसके खिलाफ डिस इंफॉर्मेशन को दी गई है। मिस इंफॉर्मेशन से मुराद भी उन्होंने बताई है कि मिस इंफॉर्मेशन क्या है। मिस इंफॉर्मेशन से मुराद वो मवाद है जो जांच के बाद झूठ साबित हो या गलती से फिर नशर हो गया, तो उसमें कहीं ना कहीं पे कुछ ना कुछ मार्जिन दिया गया। तो मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में जहां पे ये सारी बातें चल रही हैं, वहां पे क्या बनेगा? दोस्त फंसाए जाएंगे,
اور اس کے ساتھ مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کا سابقہ لاکہ بھی استعمال کیا جائے گا۔ سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بھی نیب کے سامنے پیش ہو گئے۔ قومی احتساب بیورو نے سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کو 20 جولائی کو نوٹس جاری کیا تھا، جس میں انہیں آج صبح 10 بجے نیب راولپنڈی میں پیش ہونے کی ہدایت کی گئی تھی۔ اعظم خان 190 ملین پاؤنڈ کیس کی تحقیقات کے سلسلے میں تنہا نیب میں پیش ہوئے، جہاں انہوں نے نیب کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے سامنے اپنا بیان ریکارڈ کروایا اور ٹیم کے سوالوں کے جوابات دیے۔ اب ذرائع یہ بتاتے ہیں، یہ ذرائع بتا رہے ہیں، اب میں نے تو تصدیق نہیں کی اعظم خان صاحب سے، اب میں نے تصدیق نہیں کی تو یہ ڈس انفارمیشن میں آئے گی، مس انفارمیشن میں آئے گی، مجھ پہ کیا کیس لاگو کیے جائیں گے، یہ بات کے مسائل ہیں۔ 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق پہلے سے موجود دستاویزات کی تصدیق اعظم خان صاحب کر چکے ہیں اور بتایا کہ پیسے کس طریقے سے ادا کیے گئے۔ اعظم خان صاحب نے تصدیق کی ہے کہ جو رقم پاکستان کے اکاؤنٹ میں آئی ان سارے معاملات میں وہ عینی شاہد ہیں، انہوں نے بہت سی چیزوں کو دیکھا ہے۔ عمران خان بھی اس حوالے سے ہدایات دیتے رہے۔ اعظم خان صاحب نے نیب میں ریکارڈ کیے گئے بیان میں یہ بتایا ہے کہ اس حوالے سے کابینہ اجلاس کے لیے جو سمری تیار ہوئی تھی، جس کی منظوری کابینہ نے دی تھی، اس کی تیاری میں بیرسٹر شہزاد اکبر کا بنیادی کردار تھا، جو مشیر احتساب رہے۔ سمری پیش کرنے سے پہلے بھی ایک میٹنگ ہوئی جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہوئی، اس میں شہزاد اکبر بھی موجود تھے۔ تو آج جو اعظم خان صاحب پیش ہوئے ہیں، انہوں نے نیب کے سامنے کابینہ اجلاس کے حوالے سے پوچھے جانے والے سوالات جو تھے اس کے جوابات بھی دیے اور سمری کے حوالے سے میٹنگز کا احوال بھی نیب ٹیم کو بتایا۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اعظم خان نے عمران خان کے دعووں کے برعکس بیان دیا اور بتایا ہے کہ کس کس موقع پر عمران خان نے اس حوالے سے ہدایات جاری کی، جبکہ شہزاد اکبر بھی رقم کے حوالے سے مشاورت کرتے رہے۔ اس حوالے سے کابینہ میں جو سمری پیش کی گئی تھی اس کا فیصلہ اس وقت کے وزیر اعظم چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی منظوری سے ہوا تھا۔ تو یہ موجودہ صورتحال ہے۔ دوسری طرف عمران خان صاحب کو پھنسانے کے لیے ایک اور طریقہ کیا ہے؟ اسپیشل پروسیکیوٹر فرحاد علی شاہ صاحب کا کہنا ہے کہ جناح ہاؤس مقدمے کی تفتیش میں چیئرمین پی ٹی آئی قصوروار قرار پائے گئے۔ اسپیشل پروسیکیوٹر فرحاد علی شاہ نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی حد تک تفتیش مکمل کر لی گئی ہے۔ جناح ہاؤس مقدمے کی تفتیش میں چیئرمین پی ٹی آئی قصوروار قرار پائے ہیں۔ اسپیشل پروسیکیوٹر فرحاد علی شاہ نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف ثبوت اکٹھے کر لیے گئے، وہ تمام کیسز میں گنہگار ہیں۔ اسپیشل پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو اعانت جرم میں چارج کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو گرفتار نہ کیا گیا تو ثبوت صفائے مثل پر لانے میں رکاوٹ ہوگی، لہٰذا چیئرمین پی ٹی آئی کو گرفتار کیا جائے۔ یہ ضمانت کا کیس نہیں ہے، لیکن عدالت نے وہ ضمانت دے دی۔ اب معاملہ آتا ہے، اگر یہی بات ہے ریاست کے مخالف ہونے کی اور باہر بیٹھا کوئی بھی شخص یا جس کا کوئی ٹویٹ ہے یا جس کا کوئی بیان ہے وہ اس کا مورد الزام ٹھہرایا جائے گا، تو سب سے پہلے مورد الزام ٹھہرائیے پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتوں کو، جنہوں نے ریاست کے ایک ستون کے دروازے کے باہر ایک بہت بڑے مجمع کا اہتمام کیا اور وہاں پہ سٹنگ چیف جسٹس تمام ججز صاحبان کے اوپر تنقید کی اور انہیں غلط القابات سے نوازا جاتا رہا، اور سپریم کورٹ کے دروازے کے اوپر ہوا ہے۔ یہ تمام تر جو کچھ ہوا یہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی ایما کے اوپر ہوا اور ان کے حکم نامے کے اوپر ہوا۔ ریاست کے ستون کے تو یہ بھی مخالف رہے، پھر ان کے خلاف بھی اقدامات کیے جانے چاہیے۔ میں اس کو جسٹیفائی نہیں کرتا، میں مثال ہی نہیں دیتا، میں کسی طریقے سے کلیئر کرنے کی کوشش ہی نہیں کروں گا کہ سانحہ 9 مئی میں جو ملوث رہا ہے اس کو سزا نہیں ہونی چاہیے۔ آپ نے سزا دینی ہے، ریاست کے اصول و ضوابط کے مطابق دینی ہے، آئین پاکستان کی روشنی میں دینی ہے، آپ کو دینی چاہیے۔ اور جو مورد الزام ٹھہرایا گیا اس کے اوپر اگر الزام ثابت ہوتا ہے تو کٹہرے میں لانا چاہیے، لیکن وہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو ریاست کے دوسرے ستون کے مخالف ہوں آپ ان سے صرف نظر کس طریقے سے کر سکتے ہیں، اور اگر حکومت ہی ریاست کے ستون کے مخالف ہو جائے تو پھر کیا ہو سکتا ہے۔ پیمرا کے ابھی بھی قوانین کے اوپر میں نے بات کرنی ہے، لیکن خبریں شامل کر لوں۔ چیف جسٹس پاکستان عمر تا بندیال نے فوجی عدالتوں میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستوں کی آج سماعت پھر سے کی۔ انہوں نے کہا کہ ملٹری ٹرائل شروع ہونے سے پہلے عدالت کو بتایا جائے، نوٹ کر رہے ہیں کہ کوئی ٹرائل نہیں شروع کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک پر مشتمل 6 رکنی لارجر بینچ نے فوجی عدالتوں میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر آج پھر سے سماعت کی ہے۔ آج کا دن پھر سے مقرر کیا گیا تھا۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل منصور عثمان نے دلائل دیے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلی سماعت پر 9 مئی کی منصوبہ بندی سے کیے گئے حملوں کی تفصیلات سامنے رکھیں۔ تصاویری جو شواہد ہیں ان سے ثابت ہوتا ہے کہ حملے میں ملوث تمام افراد کے چہرے واضح تھے، اور اس واقعے کے بعد صرف 102 افراد کو بہت محتاط طریقے سے گرفتار کیا گیا۔
उन्होंने कहा कि दोबारा कहना चाहता हूं कि जो 9 मई को हुआ ऐसा तारीख में कभी नहीं हुआ, जो 9 मई को हुआ उसकी इजाजत मुस्तकबिल में दोबारा नहीं दी जा सकती। इस दौरान फिर जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने इस्तफसार किया। उन्होंने कहा कि किस तरीका कार के तहत लोगों को फौजी तहवील में लिया गया, और यह सवाल बार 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 उठाया गया है और मुख्तलिफ जजेस साहिबान की तरफ से उठाया गया। इस पर अटॉर्नी जनरल ने आज कहा कि आर्मी एक्ट के सेक्शन में सिविल जराइम की बात वाज़ेह है कि अगर कोई सिविल जुर्म सिविलियन करेगा तो ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत नहीं हो सकता। चीफ जस्टिस ने कहा कि आर्मी एक्ट का सेक्शन 2 पढ़े जिसमें सिविलियंस के ट्रायल की बात की गई। उस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आर्मी एक्ट सेक्शन 2 के मुताबिक कोई सिविलियन दिफाई काम में रखना डाले तो वो उस कानून के निरह में आता है। आर्मी एक्ट के मुताबिक अगर कोई सिविलियन अफवाज का डिसिप्लिन खराब करे तो भी कानून के दायरे में आता है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने फिर सवाल किया कि अफवाज का डिसिप्लिन कैसे खराब हुआ? फौजी अफसर के काम में रखना डालना और डिसिप्लिन खराब करना कानून में दर्ज है या फिर अपने जहन से अखज़ किया गया? अटॉर्नी जनरल ने कहा कि यह आर्मी एक्ट में दर्ज है। इस पर जस्टिस याहिया अफरीदी ने पूछा कि क्या आप ये कह रहे हैं कि आर्मी एक्ट बुनियादी इंसानी हुकूक के दायरे से खारिज है? ये एक बहुत अहम सवाल था जिस पर अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि जी, आर्मी एक्ट पर बुनियादी इंसानी हुकूक का इतलाक नहीं होता। जस्टिस याहिया अफरीदी ने फिर सवाल किया कि फौजी हो या सिविलियन, क्या आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल में आने वाले बुनियादी इंसानी हुकूक से खारिज होंगे? जस्टिस मुनीब अख्तर ने फिर सवाल किया कि क्या किसी आर्मी ऑफिसर को जख्मी करना उसको अपनी जिम्मेदारी अदा करने से रोकने के मुतरादिफ होगा? बुनियादी इंसानी हुकूक के बगैर तमाम जराइम पर कोर्ट मार्शल की सजा लगती है। एक तरफ दर्ज है कि रियासत इंसानी हुकूक से मावरा कोई कानून नहीं बना सकती, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि इस मखसूस कानून में तो इंसानी हुकूक का इतलाक होता ही नहीं है। आपकी दलील की मंतिक समझने से अदालत कासिर है। दौरान समाअत फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि अदलिया की आजादी इंसाफ की बुनियाद है। मिलिट्री एक्ट के तहत प्रोसिक्यूशन केस का फैसला करेगी, अपील भी सुनेंगे। फौजी अदालत के फैसले के खिलाफ किसी आजादाना फॉरम पर अपील का हक बुनियादी हुकूक की जमानत है। तो आज इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश थी, उसके बायस कमरा अदालत में जजेस को केस सुनने में दुश्वारी का सामना करना पड़ा, जिस पर जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने अटॉर्नी जनरल को बुलंद आवाज में दलाइल देने की हिदायत की कि आप जरा ऊंची बोलें, आवाज सुनने में मसाइल का सामना है। तो अटॉर्नी जनरल साहब ने अपने दलाइल में कहा कि मिलिट्री ट्रायल के दौरान मुल्जिमान को वकील करने का इख्तियार दिया जाता है। मुल्जिमान फौज की लीगल ब्रांच का ऑफिसर या प्राइवेट वकील भी मुकर्रर कर सकते हैं। मिलिट्री कोर्ट ट्रायल में मुल्जिम को इकबाले जुर्म या सेहते जुर्म से इनकार का ऑप्शन दिया जाता है। मुल्जिम के इकबाले जुर्म पे सजा सुना दी जाती है और सेहते जुर्म से इनकार पर मुल्जिम का बाकायदा आर्मी ट्रायल शुरू हो जाता है। इस पर फिर चीफ जस्टिस दोबारा से बोले। उन्होंने कहा कि मुल्जिम को अगर अपना दिफा करना हो तो अपने दिफा के लिए फौजी अदालतों में बहुत कम वक्त दिया जाता है। इस पर अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि मिलिट्री ट्रायल्स में मुल्जिमान को अपने दिफा का पूरा वक्त दिया जाता है। आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल में भी फैसला कसरत राय से होता है, किसी एक शख्स की मंशा के ऊपर नहीं होता। सजाए मौत की सूरत में फैसला 2/3 से होना लाजिम है और सजाए मौत का मौजूदा केस से ताल्लुक नहीं है। चीफ जस्टिस ने कहा कि इस केस में जो भी होगा वो कानून साजी के जरिए ही मुमकिन है, आपकी जबानी इख्तरा से या दिमाग के अखज करने से ऐसा मुमकिन नहीं है। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि आपके मुताबिक अभी ट्रायल शुरू नहीं हुआ, तफ्तीश चल रही है। मिलिट्री ट्रायल शुरू होने से पहले अदालत को आगाह किया जाएगा। ये नोट कर रहे हैं कि कोई ट्रायल शुरू नहीं किया जाए, शवाहिद रिकॉर्ड किए जाएंगे, ट्रायल खुली अदालत में होगा। जस्टिस मज़ाहिर ने यह भी सवाल किया कि मुल्जिमान को सेल में रखा गया है या फिर कमरों में। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि मुल्जिमान को जेल में ही रखा गया है, लेकिन दहशत गर्दों की तरह नहीं। गिरफ्तार अफराद को तमाम तर जरूरी सहूलियात मुयस्सर है। चीफ जस्टिस ने कहा कि गिरफ्तार अफराद को दिमागी या जिस्मानी मुश्किलात का शिकार नहीं होना चाहिए। और फिर उसने अदालत ने दरखास्त गुजारान के हुक्म इम्तना की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया और कहा कि जब ट्रायल ही शुरू नहीं हुआ तो कैसे हुक्म इम्तना जारी कर दें। अब अगर ट्रायल शुरू नहीं हुआ तो दूसरी तरफ यह भी बात थी कि ट्रायल चल रहा है, तो अब उस पर भी हुक्म इम्तना एक किस्म का है, और अगर ट्रायल शुरू नहीं हुआ तो हुक्म इम्तना नहीं है। अगर ट्रायल शुरू हो चुका है तो ये ऑटोमेटिकली हुक्म इम्तना है, स्टे आ चुका है कि ट्रायल कोर्ट्स के अंदर बातचीत नहीं होगी। ये पूरा मंजरनामा है पाकिस्तान का।
اب بات کا آغاز پھر سے وہی کرتے ہیں پیمرا کی خبر سے. اب حکومت جو ہے اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے یا اپنی باتیں چھپانے کے لیے یا کسی کو بھی اٹھانے کے لیے قانون ویسا متعارف کروا رہی ہے. یاد رہے کہ کل اپوزیشن میں آ جائے نا, اسی قانون کے مخالف یہ ہو جائیں گے. لیکن معاشی منظرنامہ ان کو سمجھ نہیں آتا. ڈالر کا ریٹ بڑھتا جا رہا ہے, وہ کم نہیں ہو رہا. کتنے ارب پتی ہیں جو مارکیٹ سے ڈالر اٹھوا رہے ہیں, پتہ لگائیں کب تک اسے ذخیرہ کرنے کا ارادہ ہے, کہاں سے وہ اٹھایا, کون لینے گیا, کتنے بجے لے کے آئے. سب یہ جو اقدام ہے یہ ریاست کو ڈی ریل کرنے کے مترادف ہے. تو کیا آپ کو یہ دکھائی نہیں دیتا کہ کوئی سیاست کو ڈی ریل کر رہا ہے؟ سعد رفیق صاحب کہہ رہے ہیں ہماری گندی سیاست کی وجہ سے ادارے ڈوب رہے ہیں. اگر بعض لوگوں کے کھانچے چلتے ہیں تو ملک نہیں چلنا. اگر انہوں نے ملک برباد کرنے کی دردناک کہانی سنانی ہے تو ماشاء اللہ حکومتیں بھی شامل رہیں. وفاقی وزیر سعد رفیق نے کہا کہ کوئی دباؤ یا پریشر ڈالے گا تو ریاست اس چیز کو قبول نہیں کرے گی. ان کا کہنا تھا کہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ پتھر کے دور میں رہنا ہے یا پھر آگے چلے جانا ہے. سعد رفیق صاحب نے کہا کہ اسلام آباد ایئرپورٹ 15 سال کے لیے آؤٹ سورس کیا جائے گا. ایئرپورٹ کو آؤٹ سورس کرنے پر کوئی بے روزگار نہیں ہوگا. یہ ایک اچھا اقدام ہے. کچھ لوگ اسے کہیں گے کہ گروی رکھا جا رہا ہے, کچھ لوگ اسے کہیں گے کہ بیچا جا رہا ہے. لیکن میں پچھلے کافی عرصے سے یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز, پاکستان ریلوے, پاکستان سٹیل مل, وابڈا کی ڈسکوز, آپ جتنا اس کو آؤٹ سورس کریں گے یا جتنا اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اوپر لے کے جائیں گے یہ آپ کو منافع دیں گے. آپ نے سفید ہاتھی پالے ہیں, وہاں پہ نہ کام ہوتا ہے, نہ ان کی گورننس سامنے آتی ہے, بے شمار ان کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے. اور یہ ساری چیزیں تبھی بہتر ہو سکتی ہیں جب آپ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اوپر جائیں اور حکومت کا, ریاست کا, یہ تمام ایم این ایز, ایم پی ایز, سینیٹر, وزراء کا, ان تمام اداروں کے اوپر اثر و رسوخ کم ہوگا تو حالات تبھی سے بہتر ہوں گے. تو یہ ایک اچھا اقدام ہے. لیکن یہاں پہ یہ بات قابل غور ہے کہ پھر سے اپنوں کو نہ نوازا جائے. اگر آپ آؤٹ سورس کر رہے ہیں تو آؤٹ سورس میں پتا چلے کہ سعد رفیق صاحب اپنے محکمے کی چیزوں کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں اور اسے خریدار جو ہیں وہ آگے خواجہ محمد آصف کے طور پہ کھڑے ہیں. تو اگر اپنوں کو نوازنا ہے تو پھر رحم کیجئے ملک کے اوپر. اگر آپ بہتری کا فیصلہ باقاعدہ طور پہ کر چکے ہیں تو پھر قدم اٹھائیے, ملک کو آگے بڑھائیے. لیکن یاد رکھیے کہ یہ جو آپ میڈیا کے توسط سے اپنے مخالفین کو دبانا چاہتے ہیں اور جو چند آوازیں پھیل رہی ہیں, ہاں ڈس انفارمیشن ہوگی, مس انفارمیشن بھی ہوگی, بہت زیادہ ہوگی, لیکن کیا اس کی آڑ میں صرف اس زبان کو خاموش کروانے کی تگودو نہیں کی جائے گی جو آپ کے مخالف بولتی ہے؟ کیا اس شخص کو نوکری نہیں کھائی جائے گی جس نے آپ کے تمام تر پروجیکٹس کی وہاں سے خامیاں نکالی ہیں اور وہ آپ کا موقف اس لیے نہیں لے سکتا کہ 4 بار آپ کو فون کیا گیا ہو اور آپ فون اٹینڈ کرنا گوارا نہ کریں اور پھر اس کے بعد خبر چلا دی گئی ہو اور آپ اس بات پہ بضد ہوں کہ میرا موقف لیے بغیر خبر چلا دی ہے؟ تو یہ جو ہتھ کنڈے آزمائے جاتے ہیں قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسروں کو اٹھانے کے لیے, 14 سال پابند سلاسل ٹھہرانے کے لیے اور پھر یوں مرد الزام ٹھہرا کے اس کی سیاست کو دبانے کے لیے, یاد رکھیے کہ آپ بھی بھگت چکے ہیں, کوئی بھگت رہا ہے, آپ پھر سے بھگتیں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.